सिक्योरिटी फोर्सेस के बनू और गिरदोनवा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, 24 घंटों में 24 ख्वारिज हलाक। दहशतगर्दों से भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद बरामद। दहशतगर्दी के नासूर को मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन बिला तात्तुल जारी रहेगा। ISPR का बयान। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। विफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की फोर्सेस की बहादुरी की तारीफ। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश करार दी। स्पिनर मोहम्मद नवाज ने ICC एंटी डोपिंग कोड की खिलाफ वर्जी का एतराफ किया। रिहैब प्रोग्राम मुकम्मल करने के बाद 2.5 माह की सजा खत्म। T20 वर्ल्ड कप 2026 में नीदरलैंड्स के खिलाफ मैच के बाद डोप टेस्ट लिया गया जो मुस्बत आया था। अमेरिका के ईरान के शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले, 8 अफराद शहीद, 20 जख्मी। ईरानी मीडिया के मुताबिक जंगबंदी मुआहदे के बाद से अब तक अमेरिकी हमलों में 45 शहादतें हुई, 400 से ज्यादा शहरी जख्मी हुए। चाबहार में मैरीटाइम टावर पर तीसरी बार हमला, टावर तबाह हो गया। बंदर अब्बास, बुशहर, ईरान शहर में अहदाफ को निशाना बनाया गया। बंदर खुमैर में पुलों पर हमले हुए, जहां से बहरी जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले होते हैं। इनको हदफ बनाया सेंटकॉम का मौक़िफ़। ईरानी अफवाज की भरपूर जवाबी कार्रवाई, पहली बार शाम को निशाना बनाया। अमेरिकी स्पेशल ऑपरेशन कमांड सेंटर पर हमला। कुवैत, बहरीन और उर्दन में भी अमेरिकी तंसीबात पर हमले। कुवैत में दिफाई रडार, असलहा गोदाम, आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम निशाना। ओमान के साहिल के करीब ऑयल टैंकर पर प्रोजेक्टाइल हमला। पास दराने इनकलाब के तर्जुमान के मुताबिक आबने हुर्मस पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है, कोई गैस या तेल जाने नहीं देंगे। चीन और पाकिस्तान का अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी की बहाली पर जोर। इस्लामाबाद मुफाहिमती यादाश्त के तहत जंगबंदी पर अमल दरामद किया जाए। मसले के पुरअमन हल के लिए दोबारा मुज़ाकरात की मेज पर बैठा जाए। फरीकैन अपने किए गए वादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। चीनी वजारत खारजा का बयान। आमदनी 98, खर्चा रुपया। पाकिस्तान का करंट अकाउंट खसारे का शिकार हो गया। स्टेट बैंक का डाटा जारी, जून 2026 में $65 करोड़ खसारा रिकॉर्ड किया गया। माहिरीन के मुताबिक बढ़ती दरामदात और बरामदात में कमी से करंट अकाउंट दबाव में आया। कलअदम एक्शन कमेटी के तमाम जायज मुतालबात माने गए। उन्होंने गलत रास्ता चुना। मुशीर बराए वजीर आजम राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू। कहा कश्मीर पाकिस्तान की शहरक। तहरीक आज़ादी कश्मीर तकमील पाकिस्तान की तहरीक है। नून लीग की क़यादत आज़ाद कश्मीर की तरक्की के लिए पुरअज़्म है। उलमा दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी बयानी को फरोग दें। उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस का मुत्तफ़िका एलामिया जारी। विफाकी वज़ीर मजहबी उमूर सरदार यूसुफ की गुफ्तगू। कहा दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, फ़िरका वारियत की इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं। कौम पाक फौज की कुर्बानियों की मकरूज़ है। हुकूमत सिंध का यूनिवर्सिटी रोड की मिक्स्ड ट्रैफिक लेन जल्द खोलने का फैसला। सीनियर वजीर शर्जील मेमन की जेर सदारत रेड लाइन BRT मंसूबे से मुतालिक इजलास। कहा मंसूबे की बरवक्त तकमील सूबाई हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। मुतलका इदारे तामीराती काम की रफ्तार तेज करें। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में कमी। अमरीकी खाम तेल 78 और बरतानवी क्रूड ऑयल $83 फी बैरल पर ट्रेड। पाकिस्तान में पेट्रोल और डीजल महंगा होने का इम्कान। वजीर आजम मुआशी टीम की मुशावरत से कीमतों का तयन करेंगे। The People's Republic of China carried out what is believed to be the largest compromise of election data in history. Intelligence agency worked to actively suppress and downplay information about the extent of China's sinister election meddling. डोनाल्ड ट्रंप का अमेरिकी इंतखाबात में चीनी मुदाखलत का इल्जाम। FBI को तहकीकात का हुक्म। इंतखाबी इंटेलिजेंस मालूमात फौरी डीक्लासिफाई करने की हिदायत। कौम से खिताब में कहा 2020 के इंतखाबात में चीन ने तकरीबन 22 करोड़ अमरीकियों का डाटा हासिल किया। वो हमारे इंतखाबात में मुसलसल मुदाखलत और डाटा हैक करने की कोशिश कर रहा है। बीजिंग चाहता है मैं सदारती इलेक्शन हार जाऊं। ऐसा इंतखाबी निज़ाम चाहते हैं जो बैरूनी मुदाखलत से पाक हो। तकरीर नशर न करने पर डोनाल्ड ट्रंप कई चैनल्स पर हम लाइसेंस मंसूख करने का मुतालिबा।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی چینی وزیر خارجہ وانگ یی سے ملاقات، تازہ ترین علاقائی عالمی پیش رفت اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت، اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے مزید فروغ کے مشترکہ عزم کا اعادہ، سی پیک 2، تجارت، سرمایہ کاری، ڈیجیٹل معیشت اور مصنوعی ذہانت میں تعاون بڑھانے پر زور۔ چین میں عالمی اے آئی کانفرنس، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی شرکت، اے آئی انسانیت کے لیے قابل اعتماد ذریعہ ہونا چاہیے، ہمیں اس میدان میں ناانصافیوں کو روکنا ہوگا، فوری طور پر اتفاق رائے پر مبنی عالمی اے آئی گورننس فریم ورک کی تشکیل ضروری ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ کا خطاب، کہا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے شعبے میں قومی سلامتی کے نام پر حد سے زیادہ پابندیوں کے مشترکہ مخالفت کرنی چاہیے۔ افغان طالبان رژیم پاکستان مخالف دہشت گردوں کے پشت پناہ، سابق افغان آرمی چیف نے طالبان کے پاکستان میں دہشت گردی کی تصدیق کر دی، طالبان کو بھارت سے مالی معاونت کی فراہمی کا بھی اعتراف، کہا رقم فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان جیسے گروپوں تک پہنچائی جاتی ہے، پاکستان پر حملے کرنے والے تمام دہشت گردوں کو افغان طالبان کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ پاکستان کے خلاف برطانوی سرزمین کا استعمال، پاکستان مخالف سرگرمیوں پر برطانوی حکومت متحرک، احتجاج اور آزادی اظہار کے واضح قانونی حدود موجود، تشدد، دھمکی اور نفرت انگیزی کی اجازت نہیں دے سکتے، برطانوی ہوم آفس نے واضح کر دیا، کہا نفرت انگیز جرائم سے متعلق قوانین کا جائزہ آخری مرحلے میں ہے۔ ٹیکسٹائل، لیدر، لکڑی سے بنی مصنوعات کی پیداوار میں کمی، کیمیکلز، کھاد، ادویات، لوہے اور اسٹیل کی پیداوار بھی گر گئی، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں 1% تک کمی، وفاقی ادارہ شماریات نے بڑی صنعتوں کی کارکردگی بتا دی، آٹو موبائل سیکٹر کی پیداوار میں سب سے زیادہ 52.82% اضافہ ریکارڈ۔ پاکستان سے یورپ کے لیے ڈنکی لگانے والوں کے مزید 3 روٹس کی نشاندہی، انسانی اسمگلر سہانے مستقبل کے خواب دکھا کر نئی نسل کو موت کی دلدل میں دھکیلنے لگے۔ FIA کے مطابق پہلے روٹ میں پاکستانیوں کو ویزے پر ملیشیا لے جا کر سمندری راستے سے مصر پھر لیبیا سے یورپ پہنچایا جاتا ہے، دوسرا روٹ ازبکستان سے بیلاروس اور پولینڈ ہے، تیسرے روٹ میں موریتانیہ اور سینیگال بلوایا جاتا ہے، پھر کینری آئی لینڈ سے غیر قانونی طور پر اسپین پہنچایا جاتا ہے۔ کراچی کے علاقے سوراب گھوچ میں بھتہ خوروں کی موجودگی پر ایکشن، SIU پولیس کی کارروائی، 2 طرفہ فائرنگ میں 2 ڈاکو ہلاک، اسلحہ برآمد، شہید ملت روڈ کے قریب مقابلے میں 1 ملزم ہلاک، شناخت ثاقب کے نام سے ہوئی، 2 ساتھی فرار، پولیس نے سفید رنگ کی کار قبضے میں لے لی۔ کراچی میں ڈاکٹر آکاش قتل کیس میں گرفتار ملزمان کے اہم انکشافات، ملزمان ڈکیتی کے دوران ہندو تاجر کے قتل میں بھی ملوث نکلے، ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے بینکوں سے رقم لے کر نکلنے والے ٹارگٹ، تفتیشی حکام کے مطابق واردات کے فوراً بعد ملزمان اندرون سندھ فرار ہو جاتے تھے، ساتھ ہی ناصر اسلم موٹر خاتون کی تلاش۔ تاج 1، دعوے دار 2، ورلڈ چیمپئن مقابلہ بمقابلہ یورپین چیمپئن، فیفا ورلڈ کپ پر کس کی بادشاہت، ارجنٹینا اور اسپین کا فائنل اتوار کی رات 12 بجے شروع ہوگا، دونوں ٹیمیں ٹائٹل جیتنے کے لیے تیار، ارجنٹینا نے ٹائٹل کا دفاع کیا تو 64 سال میں پہلی بار کارنامہ انجام دینے والی ٹیم بن جائے گی، اسپین جیتا تو 16 سال بعد دوبارہ چیمپئن بنے گا، 38 میچز میں ناقابل شکست رہنے کا ریکارڈ بھی بنائے گا۔ اور اوکاڑا میں گھریلو ناچاکی پر والد نے 2 بیٹوں سمیت زہر کھا لیا، تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل، دوران علاج تینوں دم توڑ گئے۔